अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है, मस्ट है सब्सक्राइब करना, क्योंकि आप तक अनफिल्टर्ड जो तमाम अहवाल और जो जिस किस्म के हमें मुल्क की मामलात नज़र आ रहे हैं, उसका एक अनफिल्टर्ड आपको हमेशा यहाँ पर आपको एक दो टोक अंदाज में हम बात करते आए हैं, करते रहेंगे, चाहे लोगों को पसंद हो ना हो। बहुत सारे लोग जो है वो मुझसे तंग भी हैं कि कितना बोलती है और कितना सख्त बोलती है। और मुझे आपको क्या बताऊं कि मतलब ऐसे भी लोग हैं कि जो अभी इस वक्त हमें कह लीजिए कि ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री, बट बैक इन द डेज के जब बड़े पार्ट एंड पार्सल होते थे तमाम इकदाम जिस किस्म के हो रहे होते थे इस मुल्क में, उसमें मुझे समझाया जाता था कि जी नेवर गो अगेंस्ट द टाइड। इवन हमारे कोलीग्स अब भी मुझे मशवरा देते हैं कि जी आप हमेशा हवाओं के रुख के साथ चलते हैं, आप उनके मुखालिफ सिमत की तरफ आप नहीं जाते हैं। क्यों भाई? मतलब आप हमेशा सच का साथ देते हैं, आप हमेशा सच्चाई बताते हैं, आप आवाम को अवाम के हुकूक जो हैं वो सामने रखते हैं। आपके लिए सबसे बड़ी, और अगर आप ये नहीं कर रहे हैं और हवाओं के रुख के साथ चलना या नॉट गोइंग अगेंस्ट द टाइड, मतलब कि आप कहीं न कहीं कॉम्प्लिसिट हैं और आप जो हैं वो अपने मुल्क के साथ, अपने मुल्क की आवाम के साथ एक डिससर्विस कर रहे हैं, एक आपकी डिसलॉयल्टी फिर नज़र आ रही है। सो हमेशा आप जो काम करें ईमानदारी के साथ करें, और कहीं न कहीं अल्लाह ताला जो है वो अच्छे दिन भी लेकर आएगा। जिस किस्म के हालात नज़र आ रहे हैं, कभी ज़ाहिर है इस किस्म का दिन जो है वो हमेशा तो नहीं रहेंगे। डिवाइन इंटरवेंशन भी कोई चीज़ होती है फिर। और अब तो मुल्क की आवाम बहरहाल किसी डिवाइन इंटरवेंशन की ही उम्मीद में बैठी है कि जिस किस्म के इकदामात किए जा रहे हैं। और आज की इस वीडियो का आगाज़ भी हमें अनफॉर्चुनेटली ये ₹4.40 के करीब दोबारा क्या, मतलब अब तो हर रोज़ ही बढ़नी है। और वज़ीर पेट्रोलियम जो हैं वो फरमा रहे थे कि ये आज़माइशी फ़ॉर्मूला है जिससे आवाम को रोज़ाना गुज़रना है। उन्होंने अगले दिन, मैंने आपको बताया था लास्ट व्लॉग में, कि वो कह रहे थे कि जी हमने सिर्फ़ आवाम का भला सोचते हुए कि आवाम को हर हफ़्ते 1 दिन जो है वो क्यूज़ में लगना पड़ता था, पेट्रोल पंप में लंबी-लंबी कतारों में लगना पड़ता था। तो यानी अब उन्होंने इस कर्ब से अवाम को डेली गुज़ारना है। ये अवाम की भलाई, अवाम को तज़लील से बचाया जा रहा था, जिसमें मज़ीद मुसीबत अवाम के गले डाल दी गई है कि 11 बजे रात तक जो है वो पेट्रोल पंप सील नज़र आ रहे हैं इस मुल्क में, कि लोग पेट्रोल लेने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि 12 से इतलाक हो जाएगा नई कीमतों का। सो पेट्रोल पंप्स जो है वो कमीनापन जो दिखा रहे हैं वो ये है कि 11 बजे तक आपको पेट्रोल पंप सील नज़र आएँगे जी, पेट्रोल दस्तयाब नहीं नज़र आ रहा है। और यही कुछ हमें इसी तरह से जो मुनाफ़ाखोर और जो ये जिनकी वजह से ये फ़ैसला किया गया, ये अवाम की कोई तज़लील का इनको ख़्याल नहीं है। अवाम तो ज़लील हो ही रहे हैं पिछले इतने सालों से। और अब हमें आके बताया जा रहा है जी नून लीग। मैं ज़रा इस नूरा कुश्ती पे भी आती हूँ। लेकिन बहरहाल आपने फिर कीमतें बढ़ा के, और अभी ये अगर लगभग 4-6 दिन के अंदर आपने ₹20 फ़ी लीटर पैसा बढ़ा दिया है, पेट्रोल की कीमतों में इज़ाफ़ा कर दिया है। ये कहाँ जाके रुकेगा? मतलब सोचिए, लोगों की चीखें निकल रही हैं ऑलरेडी जिस किस्म के हालात हैं। और दूसरी तरफ हम अपने पड़ोसी मुल्क का हाल देख रहे हैं कि जहाँ पे नौजवान नस्ल वो मोदी को लेकर आ गए हैं। भाई अंडर प्रेशर मोदी आ गया। मोदी ने जेन ज़ी से खिताब किया है। वो सोशल मीडिया पे उसने एक सेल्फी मोड में वीडियो बनाई है, और वीडियो बना के वो उसने बताने की कोशिश कर रहा है कि वो पेपर लीक वाला जो मामला है, अब उसको प्रिवेंट करने के लिए आगे फ्यूचर में ऐसी कोई हरकत ना हो, तो वो बहुत सारे मेजर्स इकदामात इंश्योर कर रहे हैं। अभी सोनम वांगचुक ने भी अपना जो रोज़ा था, अपना जो हंगर स्ट्राइक थी, उनकी भूख हड़ताल, उसको भी उन्होंने तोड़ दिया है। उन्होंने खा पी लिया है, सूप-शूप उनको जाके यही हुकूमती शख्सियात ने जाके उनको सर्व किया है। सो सोनम वांगचुक के भी हवाले से जो है वो बहुत सारे व्यूज़ इस तरह के आ रहे हैं कि ये भी अब कॉम्प्रोमाइज़ हो गए हैं। लेकिन बहरहाल एक उन्होंने जो ये एक मूवमेंट थी उसको शुरू कर दिया, और एक जेन ज़ी को एक राह दिखा दी। अब जो नौजवान नस्ल है वो तो पीछे हटने को तैयार ही नहीं है। वो तो, मुझे तो मज़ा आ रहा है देखने में। और एक अलग एडिक्शन है ये, जिस किस्म के हमें वहाँ से फुटेजेस और विजुअल्स हम देख रहे हैं भारत से और दिल्ली के जंतर मंतर से, जिस तरह के विजुअल्स आ रहे हैं। जो नौजवान नस्ल है, हैट्स ऑफ टू देम, सैल्यूट टू दिस जनरेशन, जो कि किताबों के साथ आके डिसिप्लिन्ड पीसफुल वे में आके बता रही है वक्त के हुक्मरानों को कि डेमोक्रेसी क्या होती है, जमहूरियत क्या होती है, किस तरह से जमहूरियत डिलीवर करती है, गवर्नेंस क्या होती है। और एजुकेशन मिनिस्टर को जिस तरह से और जिस लेवल पे जाके, यू कैन नॉट बीट दिस जनरेशन, आप इस जनरेशन को मात दे ही नहीं सकते। जिस तरह दलील से जो अपने आर्ग्यूमेंट्स वो पेश कर रहे हैं, कमाल है।
किसी ने कहा कि, और क्योंकि मीडिया भी, गोदी मीडिया को जिस तरह आड़े हाथों लिया हुआ है, मतलब हमें तो डर लग रहा है कि किसी वक्त अगर यहाँ का नौजवान भी उठ खड़ा हुआ, क्योंकि साउथ एशिया में ओवरऑल अगर नौजवानों की जानिब से ये पूरा एक टेम्पलेट सेट होता हुआ नजर आ रहा है, तो हमारा मुल्क भी बहुत अरसे तक बचेगा नहीं। क्योंकि जो जेनजी है हमारे मुल्क में, जो मीम गेम्स में आपने देखा है जी, हमने तो पूरी वॉर मार्का है हक जो है वो हमने किस तरह से सोशल मीडिया पे हमारे जेनजी का जो रोल था, जिसको बड़ा क्रेडिट भी दिया गया, और उसके बाद जब ये मार्का हक ओवर हो गई, खत्म हो गया ये मामला, आगे बढ़ गए हम, तो वही जेनजी जो सोशल मीडिया डिजिटल वॉरियर्स थे, वो डिजिटल दहशतगर्द जो है फिर वापस से उस कैटेगरी में आ गए। सो इस किस्म की भी हाल है। और फिर आप अगर इसके पोटेंशियल को आप ह्यूमिलिएट करेंगे, डिग्रेड करेंगे, इसको अंडरमाइन करेंगे, इस जनरेशन को से अगर आप डिसएंगेज रहेंगे, तो श्रीलंका में भी यही डिसएंगेज रहा गया था नौजवानों के साथ, इंडोनेशिया में, नेपाल में, बांग्लादेश में 2 साल पहले आपने यही कुछ देखा था कि हसीना वाजिद को मुल्क छोड़ के भागना पड़ा था। जेनजी आपको इतना भी मौका नहीं देगा। सो वहाँ के जो मैं बता रही थी कि लॉजिक, और बच्चियाँ, छोटी-छोटी बच्चियाँ 4th 5th स्टैंडर्ड की जी आके बता रही हैं, किताबें लेकर आई हैं कि डेमोक्रेसी का मतलब हमें क्या पढ़ाया जाता है और प्रैक्टिकली क्या देखा जा रहा है। सवाल हो रहा है जी मोदी के लिए 11-12 साल में तुमने क्या किया है? जिन अल्फाज में, उसकी शान में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, वो वहाँ पर देखने लायक है। लॉजिक अब आप इनकी सुनिए कि वो कहते हैं कि जी हमसे कहा जा रहा है कि आप यहाँ पर, आपने पेपर दिया था, तो उन्होंने कहा नहीं, एक बच्ची ने कहा कि मैंने कहा नहीं, तो भाई आपने पेपर नहीं दिया तो आप इधर प्रोटेस्ट में क्या कर रही हैं? तो उसने कहा कि भाई मैं आगे किसी के साथ रेप हुआ है और मैं रेप के प्रोटेस्ट में गई हूँ, कि भाई एंटी रेप प्रोटेस्ट जो होता है, तो आप क्या मुझसे ये सवाल करेगा मीडिया कि आपका चूंकि रेप नहीं हुआ तो आप इस प्रोटेस्ट में क्या कर रही हैं? तो और फिर कहती है कि अगर मैं नाम बता देती अपना कि मेरा नाम फलक नाज है, तो फिर मुझे कहा जाता कि जी ये मुसलमान है, एंटी नेशनल है, क्योंकि ऑलरेडी पाकिस्तान की फंडिंग के भी हवाले से वो, उसका भी उन्होंने, वहाँ की नौजवान नस्ल ने, कि जी पाकिस्तान की फंडिंग नारे लगा लगा के वो चीज़ें बेच रहे हैं। सो उन्होंने जिस तरह से हुकूमत की बजा के रखी हुई है, तो बड़ा मजा आ रहा है देखने में, एंड इट इज हाईली एडिक्टिव। मतलब अगर वंस यू स्टार्ट watching those videos coming in of amazing spirits कि आप सिर्फ पीसफुल वे में, डिसिप्लिन्ड वे में क्या मांग रहे हैं, एजुकेशन रिफॉर्म्स क्या मांग रहे हैं, कि जिस तालीमी निज़ाम को आपने बर्बाद कर रखा है, उसके टॉप पे जिस शख्स को बिठाया हुआ है, उसका तो एक बच्चा जो है वो रेजिग्नेशन लेके कहता है मैं टाइप करके लेकर आया हूँ रेजिग्नेशन, क्योंकि हमारा एजुकेशन मिनिस्टर इतना भी पढ़ा लिखा नहीं है कि वो खुद रेजिग्नेशन टाइप कर सके, तो कहते हैं ये साइन भी नहीं कर सकेगा, इसका अंगूठा लगवाने के लिए मैं खुद रेजिग्नेशन लिख कर ले आया हूँ। सो ये लेवल है। एक से पूछा इंटरव्यू के दौरान कि अगर आपको एजुकेशन मिनिस्टर लगा दिया जाए तो आप क्या करेंगे पहली चीज़, तो उसने कहा मैं रिज़ाइन कर दूंगा। सो ये लेवल आप उनका चेक करें। किसी ने कहा कि अब एक रिपोर्टर ने बोला कि जी आप सारे मीडिया को आप क्यों लपेट में ले रहे हैं, होंगे कोई एक आध बुरे, तो उसने कहा नहीं, सब भी ऑन द होल सब जो है वो बिका हुआ बिकाऊ मीडिया है। सरकार की जबान सुनता है, पैसे लेता है, सेल आउट है। और क्यों उसकी वजह भी उन्होंने बताई। उन्होंने कहा भाई हमारे गांव में अगर कोई बच्ची भाग जाए तो 4 बच्चियों को कॉलेज जाने से रोक दिया जाता है, ये कह के कि एक मछली अगर तालाब में गंदी है तो फिर पूरे तालाब में सारी मछलियां गंदी हैं। तो अगर एक चैनल गंदा है तो सारे चैनल्स गंदे हैं, पूरा मीडिया फिर उसकी लपेट में है। सो लिहाजा अब आप अगेन लाइक आई सेड कि आप इनको हरा नहीं सकते, इस नस्ल को, कि जो जिसने आज के दौर में जो सवाल करती है और जो ये कहती है कि जी हमारे चूंकि वालिदैन सवाल करना भूल गए, तो हम दोबारा से सवाल करना शुरू करना चाहते हैं, हम दोबारा से सवाल करेंगे और ये जनरेशन सवाल करेगी। आप इसको सवाल करने से रोकेंगे, ये आपको आराम से बैठने नहीं देगी। सो ये जो बूमर्स हैं, जो सारे बुड्ढे बुड्ढे, यहाँ पे भी पाकिस्तान में भी यही चीज़ है कि वो जी बूमर्स जो हैं वो विराजमान हुए हैं कुर्सियों पे, मतलब 88 से लेकर अब तक आपको कैबिनेट में वही चेहरे नजर आ रहे हो, जाने का नाम नहीं ले रहे हो। मियाँ साहब जो है वो 3 बार पाकिस्तान के वजीर आजम बन के, अब उनको चौथी बार यहाँ के नहीं बन सके, लेकिन उनको आज़ाद कश्मीर के वजीर आजम बनने का बड़ा दिल है। तो आप इमेजिन करें, मतलब नई जनरेशन, नई नस्ल जो पढ़ लिख गया नौजवान, वो किधर जाएगा? अगर आपने ही सियासत करनी है, अगर ख़ानदान की सियासत, एलीट कैप्चर, यही कुछ हमें हाल नज़र आएगा। और दो जो जमातें हैं, अभी हमने पाकिस्तान में, अब आपको बताती हूँ, आज़ाद कश्मीर की जी इलेक्शन मुहिम बड़ी फुल स्विंग पे, फुल स्विंग में क्या, 2 पार्टी, एक पार्टी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो मकबूल तरीन पार्टी थी, उसके साथ जिस किस्म के हाल आपने जनरल इलेक्शंस में देखा, सिंबल छीन लिया, सब कुछ करने के बावजूद आज़ाद हैसियत में इलेक्शंस लड़ा,
اب لوگوں نے جی ووٹ بے تحاشا دے دیے، حیران رہ گئے وہ تمام جو کہ ڈیسائیڈ کر رہے تھے، جو شارٹس کال کر رہے تھے اس ملک میں، سارے اقدامات جو کروا رہے تھے، وہ پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا، سارے لوگوں نے، قوم نے اپنے آپ کو الائن کیسے کر دیا، ہم نے تو ان کو کروڑوں ووٹرز کو ڈس انفرنچائز کر دیا تھا تھرو سپریم کورٹ، وہ جو قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ تھا. سو اس کے باوجود پورے سٹیزن سے اپنے آپ کو الائن کر لیا. پھر آزاد کشمیر سے آپ نے، اس سے پہلے گلگت بلتستان سے ان کو آؤٹ کر دیا، آزاد کشمیر میں آپ نے وہی کیا. تو وہ کیا کرتے الیکشنز لڑ کے، انہوں نے میدان سے باہر نکل آئے. میدان سے باہر نکلے تو دو پارٹیز کو موقع مل گیا کہ جی او ٹو پارٹی سسٹم میں وہ جو رہتے تھے طویل عرصے تک، وہ اسی موڈ میں اب دوبارہ نظر، اب سینٹر میں ایک دوسرے کے اتحادی ہیں. لیکن اب آپ ان کی الیکشن کیمپینز میں گفتگو سنیں، مطلب ایسے اس لیول پہ، وہ نہیں میں نے جس طرح کہا کہ علی پرویز ملک صاحب اگر کہہ رہے ہیں وزیر پیٹرولیم کی یہ آزمائشی فارمولا ہے، ڈیلی بیسس پہ پیٹرول کی قیمتوں کا تعین ہو رہا ہے عوام کو کرب سے گزارنے کے لیے، لیکن یہ جو ایک دوسرے پہ لان تان ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، یہ ایک دوسرے پہ جو لان تان، پرسنل اٹیکس اور اس قسم کی باتیں، کسی کو ایک جو ہے وہ دوسرے کو فارم 47 کے تانے دے رہا ہے کہ یہ فارم 47 کی جماعت ہے. فارم 47 کی مطلب یہ اتنا بڑا چارج ہے، لوگ تو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن ان کے منہ سے سننا یہ وہ سسٹم چلا رہے ہیں، جو سسٹم چلا رہے ہیں، جو سسٹم کے بینیفیشریز ہیں، وہ خود ایک دوسرے کو فارم 47 کے تانے دے رہے ہیں. تو پورا سسٹم کیسے ڈسکریڈٹ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے کر دیے. ڈسکریڈٹ تھا لیکن انہوں نے اب بولنا شروع کر دیے، لیکن یہ بولنا بھی صرف ان کے الیکشن کیمپین کا پورا حصہ ہے. آپٹکس کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور یہ فرمائشی فارمولا زیادہ نظر آتا ہے جو کہ آپ کو الیکشنز ہو جائیں گے ونس تو پھر واپس سے بیک ٹو اسکوائر ون آپ کو بتایا جائے گا کہ جی وہ جو ہم نے وعدے کیے تھے نا وہ نہیں ہو سکتے، اس لیے کیونکہ وہ جنگ لڑی ہوئی ہے، جی ابھی ملک کے حالات بڑے نازک موڑ سے دور سے گزر رہا ہے ملک، اور اس قسم کی آپ کو فنڈز کی ہمارے پاس ابھی کمی ہے، وفاق ہمیں فنڈز نہیں دے رہا، اس قسم کی باتیں آپ کو بتائی جائیں گی. کیونکہ جواز پہ جواز تعویلیں، مطلب ہمارے پاس تو وہ جو ایکسکیوزز ہیں وہ تو ان حکمرانوں کے پاس کم نہیں ہوتے. ایک طرف سے اپنے شاہانہ اخراجات، اپنی ساری چیزیں پوری ہو رہی ہے. آج میرے شو پہ سی ایم گلگت بلتستان تھے تو گفتگو ہو رہی تھی، تو میں نے کہا آپ کی ایسی جی بی کو اینڈ پار لانے کے لیے باقی صوبوں کے برابر آپ کی تو ایسی خواہش نہیں کہ 11 ارب کا جہاز آپ کو بھی چاہیے ہو. تو کہتے نہیں، میرے عوام میری پرائیورٹی ہے. سو ان کی کیبنٹ بھی انٹرسٹنگ ہے، ان کی کیبنٹ میں بھی پیپلز پارٹی اور وہ آئی پی پی علیم خان صاحب کی پارٹی کے لوگ ممبرز منسٹرز بنے ہوئے ہیں، وہ آئی پی پی کے ممبرز کے جن کو عوام نے ووٹ نہیں دیا لیکن جو آزاد حیثیت میں کینڈیڈیٹ جیتے تھے ان کو شامل کروایا گیا آئی پی پی میں. کس نے شامل کرایا آپ کو پتہ ہے. پھر جو آزاد امیدواروں کو راتوں رات کیسے غلام بنایا جاتا ہے، 2018 میں بھی ہم نے دیکھا اس کی جھلکیاں، جب جہاز چلتا تھا وہ جے کے ٹی کا، اور اس کے بعد پی ٹی آئی میں کس کس طرح سے شامل ہوئے تھے. سو آزاد امیدواروں نے آئی پی پی جوائن کی، آئی پی پی نے پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ مل کر حکومت بنا لی. اب آئی پی پی کی جو سربراہ ہے وہ فیڈرل کیبنٹ میں بیٹھے تھے. اچھا ہے، مطلب پیپلز پارٹی جب یہ کہتی ہے کہ جی ہم اتحادی، آج تو شرجیل میمن صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہم ان کے اتحادی نہیں ہیں. سو آپ اتحادی نہیں ہیں، مطلب یہ بھی اب آپ دیکھے گا اور آپ مطالبہ کریں آپ سب بطور اس ملک میں ایز سٹیزنز اینڈ ایز ووٹرز، ایز سٹیزنز ہو آر سیلف اویئر، ہو آر اویئر آف their پولیٹیکل رائٹس. آپ کا یہ سوال کرنا جو ہے نا وہ آپ کا حق ہے، آواز اٹھانا آپ کا حق ہے. اور آپ ضرور ان سے سوال کریں کہ یہ اگر تو اتحادی نہیں ہے، جو یہ جواز بناتے ہیں نا کہ جی ہم کیونکہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہے ہم اتحادی نہیں ہیں، ہم اس حکومت کا حصہ نہیں ہے. آپ اس حکومت کا حصہ، یہ حکومت فارمیشن ہی تب ہوئی ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی سپورٹ انشور ہوئی ہے. کنگ میکر والے پوزیشن میں تو پیپلز پارٹی تھی. اچھا جی، آپ دا ڈے یو کم آؤٹ آف دا گورنمنٹ کہاں سٹینڈ کرنا ہے بھائی ان لوگوں نے. اب تو خیر آپ پھر بھی یہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ جی ہم اس پوزیشن میں، لیکن پیپلز پارٹی کی سپورٹ ڈرا آؤٹ ہوگی، اس میں سے نکل جائے گی. اور آپ کو کس نے روکا؟ اگر آپ اتحادی نہیں ہیں، اگر آپ کو پیپلز پارٹی کو نون لیگ سے اتنے مسئلے ہیں کہ اس نے ڈیولپمنٹ کے نام پہ کچھ بھی نہیں کیا، اس نے پنجاب کا حال برا کیا ہوا ہے، اس کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں، اور نون لیگ جو ہے وہ پیپلز پارٹی پہ کرپشن کے، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ 2,500 سے 3,000 ارب روپے کی کرپشن کی ہے پیپلز پارٹی، لے اڑی ہے. سو اس قسم کی جب یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور پھر آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی نون لیگ پہ فارم 47 کا جو الزام ہے اور دیگر الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ آج وہ پریس کانفرنس کر کے اپنی کارکردگی دکھانی پڑی تھی، لیکن ہوا کیا؟ بارش ہوئی تو جی وہ جو سکور شیٹ پہ پنجاب کی سی ایم کے صرف لاہور ہے کہ حمزہ کو لاہور بنانا ہے یا کراچی بنانا ہے. او بھائی حمزہ کو حمزہ رہنے دے،
ہمیں نہیں چاہیے یہ کنکریٹ کی دیواریں اور یہ بلڈنگز وغیرہ. ہمیں وہ ریجن بہت عزیز ہے, ہمارا تعلق گلگت بلتستان سے ہے, ہمیں نہیں چاہیے وہاں پہ. اور اس قسم کی یہ جو بیانیاں آپ لے کر وہاں پر جاتے ہیں, وہاں کے لوگ کیٹر بھی نہیں کرتے ہیں, کیونکہ اتنی باتیں اگر آپ نے پرفارمنس کے لحاظ سے کی تھیں, وہ لوگوں نے اچھی طرح سے گیج کرنے کے بعد جو اپنا فیصلہ دیا تھا اس میں نون لیگ. اینڈ اف آئی ور PMLN آئی ووڈ بی ویری کنسرنڈ. آزاد کشمیر میں بھی جس طرح کا ماحول ہے اور جس قسم کی اس وقت ہواؤں کا رخ جیسا چل رہا ہے, if I were in PMLN I would be very very concerned. مطلب نون لیگ کو اس پہ کان دھرنے چاہیے, آنکھیں کھول کے سچویشن کو اسیس کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں ان کے ساتھ, بہت دیر نہ ہو جائے کل کو. سو یہ کہنا کہ جی بلاول صاحب کے نانا کی جو سیاست تھی وہ فاشزم تھی, یہ بھی قابل اعتراض ہے, کیونکہ اگین آپ اوائڈ کرنا چاہیے اس قسم کی گفتگو کرنا. آپ دونوں ایک ساتھ ہیں, آپ دونوں کے جو وہ ٹھیک ہے کہ آپ لوگ دونوں کی ایک ڈفرینسز رہے ہیں, اور ہمیں جو تاریخ بتاتی ہے کہ بھائی 70 80 90 کی دہائی کے بعد جو ہے وہ ایک ہسٹری جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. ماضی سے آپ نے کیا سیکھا, اپنے حال کے حوالے سے کیا آپ نے اس کو حال کو درست کیا اور مستقبل کا سوچا, تو وہ انفارچونیٹلی ہمیں نہیں ہوتا ہوا دکھائی دیا. اینڈ سوال آج میں طلعت حسین صاحب نے اپنے شو پہ بلایا ہوا تھا, اور میں نے اس پہ بھی ایک بات یہی کہی تھی کہ اور کتنی ہمیں سکسیسو گورنمنٹس چاہیے ہوں گی, اور کتنی ہمیں پارلیمنٹس چاہیے کہ ہم ملک میں ایشو بیسڈ پالیٹکس ہوتے ہوئے دیکھیں, سنجیدہ پالیٹکس ہوتے ہوئے دیکھیں, مفاد کی پالیٹکس ہوتے ہوئے نہ دیکھیں کہ جی اپنی نسلوں کو صرف جو ہے وہ نوازتے رہنا ہے, اپنا اقتدار جو ہے وہ نہیں چھوڑنا ہے. ارے بھائی لوگوں کے لیے کیا کر رہے ہیں آپ؟ ابھی بھی اگر میاں صاحب کی اتنی ٹرانزیکشن, میں لاسٹ ویڈیو میں بات کی تھی, اتنی ٹرانزیکشنل اگر ان کی اپروچ ہے کہ جی آپ نے ووٹ, اگر آپ دیکھ سے الیکشن میں جا کے آپ نے ووٹ دے رہے ہو, جی میں آیا یہاں پر پچھلے 10 سالوں میں یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا, آپ کس نے روکا یار؟ آپ کے ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ آپ کا بھائی ہے چھوٹا, آپ کی ساری رہنمائی سے سارے ڈیسیشنز ہو رہے ہوتے ہیں. حتیٰ کہ 2022 میں اگر میاں صاحب آپ کنوکٹڈ تھے, آپ سزا یافتہ تھے, آپ لندن میں بیٹھے ہوئے تھے, اور لندن میں بیٹھ کے ساری کابینہ یہاں سے اٹھ کے چلی جاتی تھی, سارے فیصلے آپ کے انڈورس تھے, 2022 سے لے کے آپ جس زوال کی طرف اس ملک کی معیشت کو, اس ملک کی عوام کو لے کر آ گئے ہیں, تو آپ کیسے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر سکتے ہیں, ڈیٹیچ کر سکتے ہیں اس ملک کے حالات سے؟ پنجاب میں آج لاہور میں جس قسم کی بارش ہو رہی تھی 236 ملی لیٹر, اور DHA دیگر سوسائٹیز میں بوٹس کشتیاں چل رہی تھی جی, سڑکیں انڈر پاسز سب پانی کے اندر تھا. مطلب آپ نے لاہور کو پیرس بنانے چلے تھے, لاہور وینس تو ایٹ لیسٹ آج بن گیا تھا, ویسے وینس تو بن گیا. سو یہ ساری الیکشن کیمپین کے چکر میں ایک دوسرے پہ لان تان اور یہ ساری ایک گفتگو, اور انفارچونیٹلی مطلب آپ دنیا بھر کے ٹرینڈز دیکھتے ہیں کہ جب آپ الیکشنز میں ان گورنمنٹس کو جاتے ہوئے دیکھیں, پولیٹیکل پارٹیز جب الیکشنز میں جاتی ہیں اپنا مینیفیسٹوز لے کے جاتی ہیں, اپنا منشور لے کے جاتی ہیں, اپنی پرفارمنس لے کے, ایویڈنس بیس پرفارمنس لے کے جاتی ہیں, بتاتی ہیں لوگوں کو, ووٹرز کو کنونس کرتی ہیں کہ جی جب ہم آئے تھے تو ہماری یہ پوزیشن تھی, ہم نے یہ کیا ہوا تھا, اور اب جب ہم الیکشنز میں جا رہے ہیں تو ہماری اسکور شیٹ ہے. انفارچونیٹلی PMLN ہو, پنجاب کا آپ کو حال آپ نے دیکھا ہوا ہے, کراچی کا حال آپ کے سامنے ہے, اور جو اندرون سندھ ہے اس کی کیا ہی بات کریں, اٹس سیلف ایکسپلینیٹری, سیلف ایویڈنٹ. اور خیبر پختونخوا میں بھی یہی حال ہے, PTI کو تیسرا ٹرم دیا گیا ہے, لیکن کوئی اس طرح کی ترقی آپ کو نظر نہیں آتی ہے. سو اسکور شیٹ زیرو ہے. انفارچونیٹلی جب ہمیں پیپلز پارٹی اور PMLN پہ زیادہ وہ ہوتا ہے کیونکہ دہائیوں سے یہ حکومتیں کر رہے ہیں. سو جب آپ اس کے باوجود بھی آپ نے اپنے اپنے صوبوں کا یہ حال رکھا ہوا ہو, عوام کی حالت زار, اور کسی ملک کا جو اگر آپ نے لوگوں کی کوالٹی لائف, معیار زندگی, ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس دیکھنا ہوتا ہے تو آپ اس کے ملک کا جو ہیلتھ کیئر, ایجوکیشن اور جو ویمن امپاورمنٹ کا جو اسٹیٹس ہوتا ہے آپ اس سے گیج کرتے ہیں. یہاں پہ جس قسم کا حال ہے آپ کو پتہ ہے, جاب لیسنس, ہائی انفلیشن, پاورٹی, غربت, اور جو جس قسم کوئی سرمایہ کاری ملک میں نہیں آ رہی, 26 ملین جو ہے بچے اسکولوں سے باہر ہیں, اس قسم کا جب حال ہو اور دعوے پھر ایسے ہوں کہ جیسے پتہ نہیں آپ نے ملک کو کہاں پہنچا دیا ہے, کس کیٹیگری میں دنیا میں لا کے پلیس کر دیا ہے. سو یہ ساری حقیقتیں ہیں, اور اس کے بعد بڑی چڑ ہوتی ہے, اور پھر آپ جتنا ان کو سنیں اتنا آپ کو غصہ آتا ہے. مطلب پیپلز پارٹی اگر کہہ رہی ہم ان کے اتحادی نہیں, بھئی آپ کو کس نے روکا؟ کل آپ پریس کانفرنس کرے شرجیل میمن صاحب, کل پریس کانفرنس کرے اور نکلیں آپ اس سے,
निकले आप हुकूमत से, आप ट्रेजरी बेंचेस पे बैठते हैं, आप उठे अपोजिशन में जाके बैठे, सियासत करें ना आप, उसूल अपनी प्रिंसिपल बेस्ड पॉलिटिक्स करें आप इस मुल्क में, ताकि अवाम में जो आपकी खोई हुई या आपकी पूरी मुतासर शुदा साख है, जो कि मजीद मजरू आप एक दूसरे की करते हैं इलेक्शन कैंपेन में इस किस्म की पर्सनल अटैक्स करके, उससे गुरेज करें और उसूल की सियासत करें। आप दिखाएं लोगों को कि जी हम प्रिंसिपल्स के साथ खड़े हैं, हमारा अपना मफाद नहीं जुड़ा है, रूल वो करें ना आप, लोगों को रद्द करें आप ये इंप्रेशन, और आप जाए जाके ऑपोजिशन में बैठें, लोगों की सिंपथीज फिर होंगी आपके साथ। जब आपके बारे में बता रही हो एक पार्टी के ओजी, और वो भी राना सनाउल्लाह साहब बड़े सीनियर सीजन्ड पॉलिटिशियन है, वो कह रहे हो जी 3,000 अरब तक जो है वो इनकी करप्शन यानी कि पैसे लूटने में पीपल्स पार्टी अगर आगे आगे नजर आ रही हो, राना साहब कह रहे हैं, भाई हम नहीं कह रहे, लेकिन क्या इससे इंसान इंप्रेशन ले कि दो सियासी जमातें और आप इलेक्शन कैंपेन में आप बातें सुने बिलावल साहब की, मरियम साहिबा की। सो बहरहाल यही सारा हमें इस वक्त पूरी सूरत हाल नजर आ रहा है, और अगेन लाइक आई सेड कि ज्यादा तकलीफ है, अगर पीपल्स पार्टी को आवाम का ज्यादा दर्द है तो आप निकलें, और वफाक में आप इनके साथ क्यों हैं, लोग सवाल उठाएंगे। और अगर वफाक में साथ रहना कौमी मफाद है तो फिर इलेक्शन कैंपेन में एक दूसरे की साख जो है वो आपने मुसलसल आप मजरू क्यों कर रहे हैं। और बहरहाल सो लिहाजा क्रेडिबिलिटी जो पूरी है, सो बहरहाल बात अवाम तो ज़रूर सवाल करे जी गवर्नेंस और डिलीवरी पे, क्योंकि गवर्नेंस और डिलीवरी का आलम ये है कि जो आवाम की हालत ज़ार है और रोज़ाना की बुनियाद पर ये जो पेट्रोल की कीमतों का तयन हो रहा है, ये आवाम के लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक है। और ये बहुत ही ऐसी सूरत हाल बना दी गई है कि जहाँ से बिल्कुल रिफ्लेक्ट कर रहा है कि ये जो सर का विज़न था, ये सर के विज़न के जो है वो इसका खमियाजा पूरा पूरा मुल्क भुगत रहा है, करोड़ों अवाम भुगत रही है इस वक्त। जिस किस्म का ये विजन है और जिस तरह के आप ये फैसले कर रहे हैं, ये बैकफायर करते हैं इस किस्म के फैसले। ये आपको नज़र आ रहा है मुजफ्फराबाद में जब आप जलसे में बात कर रहे होते हैं, तो आप ये भी माइंड में रखें कि ट्रेंड पूरा चेंज हो रहा है रीजन का भी। आपके फर्स्ट टाइम गिलगित बल्तिस्तान में देखा गया था कि सेंटर में जिसकी हुकूमत है, यानी जो ड्राइविंग सीट पे था नून लीग, उसको वोट गिलगित बल्तिस्तान में नहीं पड़ा, उस तरह से नहीं बना सकी हुकूमत में, ऑपोजिशन में बैठी हुई है। हाँ, डिप्टी स्पीकर नून लीग का जरूर है, सो ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है वैसे। सो लिहाजा बहरहाल अपने कमेंट से आगाह कीजिए, और कल के दिन आपके इंशाल्लाह वीकेंड स्टार्ट मेरा हो चुका है, मेरी आंख भी बेहतर हो चुकी है, सो कल हम जो वीडियो करेंगे आपके कमेंट्स उसमें शामिल करते हैं।